डकी को कि डकी अभी तक उसके बुरे दिन ही चल रहे हैं, अभी तक बाहर नहीं आया, लेकिन रजब भट्ट ये बात बोल रहा है कि मेरे अच्छे दिन आने वाले हैं। कैसे बोल सकता है? देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि डक्की के भी अच्छे दिन आने वाले हैं, करना पड़ेगा। और उसके बाद ये जो खामखा की दुश्मनी है ना, ये नहीं लेनी। रजब को चाहिए कि पाकिस्तान आए और जब आकर यहाँ रहे तो अगर उसके ऊपर कोई इस तरह का कोई बात कर रहा है, गलत बात कर रहा है, बुलाया एनसीसीए वालों ने, वो समझ गया और अगले दिन पाकिस्तान से बाहर चला गया। वरना ये हालात बहुत ज्यादा बिगड़ जाते हैं। वरना सारे पैसे सारे उसे लिए जाते, अभी तक वो अंदर होता। ये तो कंफर्म था, 100% कंफर्म था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट उस्मान ज़ेब। रजब भट्ट का एक बहुत बड़ा बयान सामने आया जिसमें वो बोल रहा है कि अच्छे दिन आने वाले हैं, 2025 ख़त्म होने वाला है। कुछ इवेंट्स थे वो मैंने करने थे। मुझे ये बताइएगा शुएब साहब, दूसरी साइड में हम देख लें डकी को कि डकी अभी तक उसके बुरे दिन ही चल रहे हैं, अभी तक बाहर नहीं आया, लेकिन रजब भट्ट ये बात बोल रहा है कि मेरे अच्छे दिन आने वाले हैं। कैसे बोल सकता है? देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि डक्की के भी अच्छे दिन आने वाले हैं। अच्छा, उसकी रीज़न मैं आपको बता चुका हूं कि डक्की जो है वो अब नवंबर में जो है वो कंफर्म बाहर आ जाएगा। ठीक है। क्योंकि उसके जो हमें जो एविडेंस मिल रहे हैं वो ये है कि जिस टीम ने उसके ऊपर ये एविडेंस बनाए थे, इल्ज़ामात लगाए थे कि जनाब ये इन चीज़ों में मुलव्वस है, तो मुझे ये बताएं कि उनके ऊपर ही करप्शन साबित हो गई है, तो केस तो यहाँ से खराब हो गया। बिल्कुल ऐसे ही, ठीक है, सही है। अच्छा, फिर जो यही लोग कह रहे थे, एनसीसीए के यही लोग कह रहे थे कि जनाब आप बेल अप्लाई ना करो और इतने पैसे दो, और अभी सब कुछ तो कटा चटा बाहर का आ गया। ऐसे ही है। ठीक है, अब मुझे एक बात बताओ, इससे क्या इशारा मिलता है कि रजब के लिए आसानी पैदा हो रही है, नहीं हो रही? समाओ कहीं ना कहीं तो सबके लिए पैदा हो रही है, जो जो यूट्यूबर्स इनके नरगे में थे। मुझे एक बात बताएं, ये वही टीम है ना जिसने डक्की के ऊपर काम किया है, केस की है, वही टीम है ना? बिल्कुल वही टीम, और ये वही टीम है जो जिसने रजब के ऊपर काम किया है। और जिसने समझ गए मेरी बात को? जिसने रजब के बताया, जब रजब आया था, पेश हुआ था, तो उसके बाद डाउट पड़ा, अगले दिन वो चला गया। बिल्कुल, अब ये वही टीम है ना? ये वही टीम है। अब मुझे एक बात बताएं, वही टीम अंदर है, हाँ तो कौन इस चीज को सर, मुझे proceed एक बात करेगा? बताएं, रजब को कैसे पता चला कि भजन खैर नहीं है, निकलो यहाँ से? जब वो आया उसको शक पैदा हो गया था। रजब बड़ा तेज है, हाँ, उसको जो सोर्सेज हैं उसके, उन्होंने बताया कि यहाँ से निकलो, टाइम आ गया है। टाइम आ गया। और जिस तरीके से अभी इसका एक वीडियो पैगाम रजब का आया है 2025 में कि मेरे लिए बड़े मुश्किलात दिन थे, अच्छे दिन आने वाले हैं। उस्मान साहब, मुश्किलात दिन आप खुद देख लें, 2025 कैसा गुजरा है इसका। ऐसे ही। इसने अपने बेटे को नहीं देखा, हाँ, अपनी कंपनी मिस की, लोगों ने बार बार कहा कि असाइलम ले लो, लेकिन उसने कहा नहीं लूंगा। अच्छा, साइलम, मेरी जब बात हो रही थी वो कह रहा था मैं साइलम नहीं अप्लाई करूँ। हाँ जी, कहता मैं यूके के अंदर ना, कोई इतने मेरे पास पैसे हैं, मैं कोई होटल खोल लूँगा, कुछ कर लूँगा, मैं साइलम नहीं अप्लाई। बिल्कुल। अगर वो साइलम साइलम नहीं लेता कह ना तो उसके लिए मैं आपको एक बात हूँ, उसके ऊपर टैग लग जाता साइलम का। साइलम का, और उसने नहीं लिया, समझदारी वाला काम असल में किया। उसने वापस पाकिस्तान आना है। पाकिस्तान आना है, वो खुद कह रहा है कि मैं लाहौर की गलियों को मिस कर रहा हूँ, अपने असल दोस्तों में को उसका मिस कर रहा जो हूँ। कंटेंट है हाँ जी। वो कह भी रहा था कि मेरे व्यूज़ ज़रूर कम हुए, हाँ लेकिन मैं चूंकि व्लॉग में खुद नहीं हूँ, बिल्कुल, वो शुगल नहीं है, वो एंटरटेनमेंट वो नहीं है। एंटरटेनमेंट नहीं है। कहते देखें जी, ये अभी रिश्ता खत्म हो जाएगा और बड़े बड़े जो है ना नजूमी बैठ गए थे कि रजब की तलाक हो जाएगी, ये हो जाएगी। लेकिन सर, जिन लोगों ने बोला कि 2026 उसके लिए अच्छा होगा, या सर्दियाँ उसके लिए अच्छी होंगी, उनकी बातें सच साबित हो रही। उसकी रीजन मैं आपको बताता जाऊँ ना, क्योंकि रजब ने वहां पर बैठ के मियां अली इशफाक साहब से ये कहना है कि मेरी जो बेल है उसके लिए अप्लाई करें। ठीक है, अब जो प्रोटेक्टिव बेल जब इसको हाई कोर्ट से मिल जानी है अब तो मिल जाएगी। फयाज रहमे साहब ने ये चीज क्लियर कही है कि कोई मसला नहीं है, मिल जाएगी। सर अब तो उसको मिल जाएगी, क्योंकि वो सारी टीम ही अंदर है, टीम ही अंदर है जो उससे पैसा अब बटोरना उसने चाह कहा रहे थे। अब उसने कहा जैसे ही मुझे प्रोटेक्टिव बेल मिलती है, हाँ। फयाज रहमे साहब के मुताबिक, कि मुझे रजब को जैसे प्रोटेक्टिव बेल मिलेगी तो ये आ जाएगा पाकिस्तान में। और रजब का व्लॉग आप देखें तो वो खुद कह रहा है कि मैं बहुत जल्द पाकिस्तान में हूँगा और आपको एक इशारा दूंगा और आपने एयरपोर्ट पे आना है, और सबसे पहले मैं रजब फैमिली को मिलेगा, उसके बाद फिर मैं आगे जाऊंगा। अच्छा, ये बात बोली है उसने? बिल्कुल बोली है उसने। मतलब एयरपोर्ट पे तो वो लोगों को बुलाएगा? बिल्कुल बुलाएगा। एयरपोर्ट बंद करना है उसने? नहीं, एयरपोर्ट बंद नहीं करना, लेकिन उसकी एक समझ लें कि उसकी फैन फॉलोइंग है, वो चाहता है कि जो लोग मेरे से दूर रहे हैं मेरे साथ मेरे पास आए। अब सर कहीं वो स्ट्रेंथ तो नहीं शो करना चाह रहा अपनी? देखिए, स्ट्रेंथ शो करके उसको क्या मिलना है? मिलना तो कुछ नहीं। सवाल है। कम बैक है, जिस तरह पाकिस्तान के अंदर एक दोबारा हाइप क्रिएट करना, चीज़ों को दोबारा वो करना। नहीं, हाँ,
ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایکچولی اس کی جو فیملی ہے رجب فیملی وہ اس کو بہت زیادہ مس کر رہا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ دوبارہ جو ہے میں ان کے درمیان آؤں مطلب اور میں انجوائے کروں. مطلب رجب جو ہے وہ پاکستان اس لیے آنا چاہ رہا ہے کیونکہ وہ پاکستان سے جڑا ہوا ہے. دیکھیں اس نے اپنے ابھی تک بیٹے کو نہیں دیکھا. ہاں دیکھا ہے اس نے. سر یہ تو وہ چیز ہے کہ وہ فیملی باہر بھی بلا سکتا ہے. مطلب اس کی پریورٹی کیا ہے پاکستان آنا. بہت سے لوگ بول رہے ہیں جی فیملی کو نہیں ملا, فیملی سے مل سکتا ہے, ان کو تو بھائی بلا لے جس طرح پہلے لے کے گیا تھا والدین کو, بچوں کو بلا سکتا ہے, بٹ اس کی پریورٹی کیا ہے پاکستان واپس آنا, پاکستان کے اندر کام کرنا. اور میرا یہ خیال ہے کہ اس کی یہ اسٹیپ اب ٹھیک ہوگا کہ غلط ہوگا یہ بڑی سوچنے والی بات ہے, کیونکہ جب وہ پاکستان کے اندر ہوگا دوبارہ سے اس کی باتیں پکڑی جائیں گی کوئی نہ کوئی, وہ چیزیں پھر دوبارہ بنے گی, 5-6 ماہ رہے گا. رجب کو غلطی نہیں کرنی ہے. سر غلطی کیسے نہ کرے, غلطی موڑ دی جاتی ہے نا. دیکھیں سب سے پہلے نمبر پہ نا کوئی بھی اس طرح کی کوئی دینی لحاظ سے کوئی اس طرح کی کوئی غلطی نہیں کرنی. اب کوشش کرنی ہے کہ اس طرح کے معاملات سے تھوڑا سا دور رہے. اب ہونا یہ ہے کہ جیسے پہلے ولاگنگ ہوتی تھی اب نہیں ہونی. آپ تھوڑا ڈفرینٹ ہوگی. اب قدم سوچ سوچ کے رکھنا پڑے گا. جو بھی کام کرنا پڑے گا سوچ سوچ پہ رکھنا, اچھی سوچ پہ کرنا پڑے گا. اور اس کے بعد یہ جو خام خواہ کی دشمنی ہے نا یہ نہیں لینی. رجب کو چاہیے کہ پاکستان آئے اور جب آ کر یہاں رہے تو اگر اس کے اوپر کوئی بھی کوئی اس طرح کا کوئی بات کر رہا ہے, غلط بات کر رہا ہے, اس کا بھائی جان تو ٹھیک ہے. دیکھیں میری بات ہے کہ غصے سے تو کام نہیں لینا پڑے گا, سوچ سوچ کے سمجھنا پڑے گا. یہی تو میں کہہ رہا ہوں. بٹ یہاں پہ پورا ایک نا لوگ کچھ میں تنظیمیں بول دوں, مذہبی تنظیمیں بول دوں, ان کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے ایڈیٹر بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ پورا ولاگ سنتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں اس میں سے کوئی بات نکلے. جب رجب پاکستان سے باہر گیا, ڈکی کا مسئلہ ہوا تو تھوڑی سی خاموشی ہوگی. دوسری سائڈ پہ تحریک لبیک کا ایک مسئلہ ہوا پاکستان کے اندر, وہ لوگ بھی خاموش ہو گئے. تو یہ کچھ چیزیں اس کے لیے مطلب اس کے لحاظ سے بہتر ضرور ہوئی ہیں, لیکن یہ دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان واپس آ کے دوبارہ سے وہ سینیریو کریٹ ہوتا ہے نہیں کریٹ ہوتا. دوسرا اس کی فین فالوئنگ. اس کے اندر نا میں آپ کو ایک بات ہوں, رجب کے اندر نا ایک مسئلہ ہے, یہ اس کے اندر صبر نہیں ہے. آج بھی میں اس کا ایک چھوٹا سا کلپ دیکھ رہا تھا کہ میری جو ہے نا وہاں پر یو کے میں جم میں ایک کالے کے ساتھ لڑائی ہوئی. مجھے یہ بتائیں کہ خدا کے بندے تو جم کرنے جا رہا ہے, جم لگا سائڈ پہ ہو جا. لڑائی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. ابھی اس کے پاس میں سمجھتا ہوں کہ 2026 اگر اس نے صحیح طریقے سے گزارنا ہے تو عثمان صاحب لیگلی طور پر اس کو ایکٹیو ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اپنا یہ NCCA والا سارا معاملہ کلیئر کروائے, سب سے پہلے اپنی فیملی کو ٹائم دے اور ان طرح کے اس طرح کے جو رولے ہیں ان میں نہ آئے, ان میں سے بچے, پھر اس کے لیے فائدہ بھی کرنی پڑتی ہے. یہ تو پھر کریٹیسزم تو آپ کو پتہ ہے آتا ہے. دوسرا اس کے خلاف جو بھی ہے جو مافیا, میں ان کو کہوں گا اب دیکھیں نا یہ جو پیسے جو معاملہ ڈکی کے ساتھ ہونا تھا یہ رجب کے ساتھ ہونا تھا, جو پیسے ڈکی سے لیے جانے تھے رجب سے لیے جانے تھے, یہ تو بائی چانس اس کو بلایا NCCA والوں نے, وہ سمجھ گیا اور اگلے دن پاکستان سے باہر چلا گیا. ورنہ یہ حالات بہت زیادہ بگڑ جاتے ہیں. ورنہ سارے پیسے سارے اسے لیے جاتے, ابھی تک وہ اندر ہوتا. یہ تو کنفرم تھا, 100% کنفرم تھا. اصل میں سین کیا ہوا ہے, جب NCCA کے جو کرپٹ افسران کو پتہ چلا ہے, جب انہوں نے رجب بٹ کو بلایا نا, نظر میں تو تھے, جب انہوں نے اس کا معاملہ دیکھا, ٹور دیکھا, باہر لوگوں کو دیکھا, گاڑیاں دیکھی, انہوں نے بولا یار یہ تو ان پہ ہاتھ ڈالیں, یہ تو شریف لوگ ہیں. پھر وہاں سے ان کا دماغ کام کرنا شروع ہوا. اس دوران رجب باہر نکل گیا, انہوں نے ڈکی بائی چانس پکڑا گیا ایئرپورٹ کے اوپر. میں نے آپ کو پہلے دن ہی یہ چیز جب ڈکی کے اوپر میں کام کر رہا تھا, میں نے آپ کو پہلے دن ہی بتایا تھا کہ یہ بیچارہ پھنسا ہے. انہوں نے پاسپورٹ میں نام لکھے اور ابھی سوچ رہے تھے ریڈار میں کس کو کیسے ڈالیں. اس دوران اچانک مچھلی پھنس گئی اور انہوں نے کہا کہ بھائی دیکھیں اس کی جگہ اگر اسٹرالوجی ہوتی وہ پھنس جاتے, کوئی اور ہوتا وہ پھنس جاتے, لیکن چونکہ یہ پاکستان سے باہر جا رہا تھا. اچھا میں آپ کو نا ایک چھوٹی سی ایک اور بات بتا دوں, سسٹرالوجی والے معاملے میں نا کہیں سے کوئی شواہد ملنے والے ہیں سسٹرالوجی والے میں. ہاں جی, کہ کہیں پیسہ لیا گیا ہے. پیسہ لیے تو ڈیفینیٹلی لیا ہوگا, جو ان کو اتنا ریلیف دیا وہ ولاگ بنا رہے ہیں سارا کچھ.